अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान हैदर और आया हूं एक बड़ी बहुत ही अच्छी और गुड न्यूज़ के साथ। एक ही प्रोजेक्ट था जिसके ऊपर हम बार बार बात कर रहे थे कि शरकपुर की जो है सबसे इंपॉर्टेंट शरकपुर का जो प्रोजेक्ट है वो हमारा शुरू होने जा रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आप सबको बहुत मुबारक हो। SL4 के ऊपर कल जो है वो काम शुरू हो जाएगा और CM पंजाब जो है मोहतरमा मरियम नवाज साहबा जो है इस प्रोजेक्ट की शाहकम चौक से जो है कल इनोग्रेशन करेंगे। वो कल इसकी इनोग्रेशन हो रही है, कल वहाँ पे आज कनोपी वगैरह लग चुकी है, ये चीज़ें कंफर्म हो चुकी हैं। और मैं ख़ास तौर पे जो है मुझे ये इतला थोड़ी देर बाद पहले जो है वो कंफर्म की गई। शरकपुर का एक्सपूत है वो इस प्रोजेक्ट के साथ अटैच है। मैं उनकी आइडेंटिटी जो है अभी फ़िलहाल आपके साथ शेयर नहीं कर सकता। एक सेंसिटिव मैटर है, सेंसिटिव असाइनमेंट है। उन्होंने स्पेशली मुझे मुबारकबाद दी कि इमरान भाई आखिरकार वो ड्रीम प्रोजेक्ट जिसके ऊपर आप खप रहे थे, आप जो है इतना ज़्यादा इतने सालों से बवेला कर रहे थे, वो प्रोजेक्ट कल बाज़ाब्ता तौर पर मोहतरमा मरियम नवाज साहबा जो हैं कल उसकी ओपनिंग कर रही हैं। उसके लिए कनोपी लग चुकी है और कल आपको उसकी फोटोज वगैरह भी हम जाके असाइनमेंट से शेयर कर देंगे। तो ये अगेन मुझे बहुत सारे दोस्तों ने यूट्यूब चैनल के नीचे कमेंट्स भी किए हुए थे तो कि आपने इसकी जो है वो प्रोजेक्ट के मतलब जो लेटेस्ट अपडेट नहीं बताई। तो वो मैं पिछले दिनों जो है कुछ महकमे थे, जो महकमा पंजाब गवर्नमेंट के महकमे हैं, आपकी म्यूनसिपल कमेटीज़ के कुछ लोकल गवर्नमेंट्स के महकमे इसके साथ अटैच हैं और इसके अलावा NHA के साथ मिलके फाइनल जो सर्वे था वो 3 दिन पहले उन्होंने कंडक्ट किया था। और जिन लोगों के मकानात अंदर आए हैं, जगह आई है, इवन के दरख्त आए हैं, उन सब की एस्टिमेशन को वो रिव्यू कर रहे थे। इनके पहले एस्टिमेशन तो हो चुकी थी, इसकी ईच एंड एवरीथिंग जो है पहले फाइल तैयार हो चुकी थी, लेकिन उन्होंने इसको काउंटर चेक आप कह लें कि वो करवाया है। वो करवाने के बाद जो है फाइलें मुकम्मल हो चुकी थी। हमें पता था कि मैं हर स्टेप में जब जो स्टेप इस प्रोजेक्ट के हो रहे थे अल्हम्दुलिल्लाह में इसके साथ एसोसिएट थे और तमाम वो महकमे हैं जिनसे हम इंफॉर्मेशन लेते हैं, तो वो हमें जो है प्रॉपर साथ गाइड भी कर रहे थे। अल्हम्दुलिल्लाह आज ये चीज़ें सारी कंफर्म हो चुकी हैं। कल इस प्रोजेक्ट की आपको पता है ख़ास तौर पे शरकपुर शहर के जो हैं हमारे बहुत अहम दोस्त हैं, उनके साथ जो इस टॉपिक के ऊपर जो है वो बातचीत होती रहती है। तो उनको पता है, उनको मैंने कहा था कि 15 जो है मई के बाद जो है इस प्रोजेक्ट के ऊपर काम शुरू हो जाएगा, क्योंकि 16-17 मई को इसके ऊपर जो रिव्यू है, इसका रिव्यू करने के बाद उन्होंने जिनकी एस्टिमेशंस बनाई हैं, जिनके मकानात अंदर आए हैं, जिनकी बिल्डिंग्स थी, लैंड थी, जिनके दरख्त थे, उसको रिव्यू करके गए हैं। रिव्यू करने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कि इस प्रोजेक्ट के ऊपर जो है कल काम शुरू हो जाएगा और फिर ये इसी साल के अंदर होप्स हो कि इसी साल के अंदर इस प्रोजेक्ट के ऊपर आप सफ़र करेंगे। मैं अब जो है इसके ऊपर बड़ी देर से बातचीत कर रहा था, मुझे बहुत सारे कमेंट्स भी आते रहे हैं, पॉजिटिव कमेंट भी आते हैं और नेगेटिव भी आते हैं। बहुत सारे दोस्तों ने कहा कि ये बड़ी पहले का शुरू हुआ है, ये मुकम्मल नहीं होगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। लेकिन मैंने उनको कहा था कि मेरी इससे एसोसिएट जितने भी लोग हैं, राना तनवीर साहब हैं या जो जितने भी यहाँ पे महकमे हैं, LDA है, इनके नेस्पाक है या लोकल गवर्नमेंट के जो महकमे हैं, सबके साथ हम एसोसिएट थे। वो लम्हा व लम्हा इसके बारे में हमें बता रहे थे, सोर्स थे, BA के जर्नलिस्ट होने के नाते जो है जिससे भी हमने तावन मांगा उसने अल्हम्दुलिल्लाह खुले दिल के साथ हमारे साथ तावन किया। तो वो सारी चीज़ें जो एक क्यास राइयाँ थी, जो एक आप कह लें कि एक थड़ों की बातें थी, बड़े बन जाएगा, कब बनेगा, वो ख़त्म हो चुकी हैं अल्हम्दुलिल्लाह। शरकपुर के लिए एक बहुत बड़ा बिजनेस जो शरकपुर हब बनने जा रहा है, ये बातें हम कर रहे थे पहले। शुरुआत मुझे पता है जब हम बातें करते तो लोगों ने इसको मजाक समझते थे, यार वो आया फलां चला गया, वो आया, किसी से हुआ नहीं, ये भी जो नौजवान है जज्बाती बातें करते हैं, क्या हो जाएगा, कुछ भी नहीं होता। लेकिन मैं आपको बता दूं शरकपुर इस वक्त गेट ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ बनने जा रहा है, ख़ास तौर पे प्रॉपर्टी के हवाले से जो शरकपुर है वो गेट ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ बनने जा रहा है। आज से चंद साल पहले फैज़पुर की क्या इंपॉर्टेंस थी, आप देख रहे हैं, जब मोटर में वहाँ से गुजरी, वहाँ पे इंटरचेंज मिला, तो उसके बाद वहाँ पे क्या हुआ, किस किस्म की डेवलपमेंट हुई। आज फैज़पुर का जो अलसई चौक को जाए या आगे जो अगर हम जाते हैं, जो सगिया वाला बाईपास है, वहाँ पे सारे ब्रांडिंग और वहाँ पे इतनी कॉस्टली लैंड हो चुकी है और लोगों की ज़िंदगियों में रेवोल्यूशन आए हैं। कुछ मसाइल भी आते हैं डेफिनेटली, लेकिन उस इलाके ने तरक्की की है। अब जो गेट ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ है वो शरकपुर में बन चुका है। अब ये क्यों बन चुका है, इसके ऊपर बहुत सारे प्रोग्राम अब हम करने जा रहे हैं। बहुत सारे जो दोस्त हैं इस प्रोजेक्ट से मुंसलिक है, उनको भी इन्विटेशन भेज दी है कि वो भी SOPs के अंदर रहते हुए हमारे साथ इस प्रोजेक्ट की इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे। हम अपने लोगों को शेयर करेंगे और बताएंगे कि ये जो प्रोजेक्ट था, जिस प्रोजेक्ट के ऊपर इतनी बातचीत हो रही थी, अल्हम्दुलिल्लाह फाइनली जो है अब वो शुरू होने जा रहा है। तो इसमें डेफिनेटली कंग्रेचुलेशन उन तमाम लोगों को
ان تمام لوگوں کو جو ہے شکریہ جنہوں نے اس کاز کے لیے آواز اٹھائی، اور ان تمام پولیٹیشنز کا شکریہ جنہوں نے اس کے اوپر ایکشن لیا، اور پرائم منسٹر اور پاکستان میاں شہباز شریف صاحب یہاں پہ آئے، انہوں نے اس پروجیکٹ کی جو ہے اوپننگ کی۔ رانا تنویر صاحب نے اس کے اوپر جو ہے بہت زیادہ کام کیا۔ ہمیں اس سے پہلے بتایا گیا کہ رانا تنویر صاحب کام نہیں کرتے، انہوں نے 15 سال میں کوئی کام نہیں کیا، یہ نہیں کیا، لیکن اب ہم نے دیکھا جب ہم نے اس چیز کے اوپر ان کے ساتھ آن بورڈ ان کو لیا، ان کے ساتھ کمیونیکیشن میں گیا، تو الحمدللہ جو ڈیٹنگ انہوں نے ہمیں بتائی، جو میری ان کے ساتھ اس پروجیکٹ میں اور دیگر دوستوں کی کنورسیشن ہوتی رہی، انہوں نے جو ڈیٹ بتائی اس کے مطابق یہ کام ہوتا گیا، اور آج یہ کام جو ہے وہ فائنل سٹیج پہ پہنچ چکا ہے۔ تو اس میں جو ہے میں پھر ایک مرتبہ جو شرکپور کی بزنس کمیونٹی ہے، شرکپور کے جو اوورسیز ہیں، جو باہر کے ممالک میں بیٹھے ہوئے ہیں اور جو ہمیں سنتے ہیں، ان سب کے لیے ہے کہ آپ کے لیے اپرچونٹیز کا بہت بڑا دروازہ کھلنے جا رہا ہے۔ ایک بہت بڑا پروجیکٹ جو SL4 ہے، سودرن لوپ جو ہے وہ آپ کی جو ملتان روڈ کو کراچی موٹر وے کے ساتھ جوڑنے جا رہا ہے، اور وہ یہاں پہ شرکپور کو ایک بہت بڑا جو انٹرچینج ہے وہ دے رہے ہیں، اور یہ انٹرچینج جب آئے گا تو یہ آپ کو پہلے پتا ہے کہ 20 سے 22 برانڈ شرکپور لاہور روڈ پہ آ گئے ہیں ہاؤسنگ سوسائٹیز کے، اور اس کے علاوہ دیگر جو انڈسٹریز ہیں وہ یہاں پہ آ رہی ہیں۔ بہت سارا زیادہ دوست جو ہیں پچھلے دنوں میں بہت زیادہ لاہور سے دوست آئے ہیں، اوورسیز سے دوست آئے ہیں، جنہوں نے کہا کہ ہمیں لینڈ چاہیے ہاسپٹل بنانے کے لیے، کوئی یونٹ لگانے کے لیے، یا اسکول یا کالجز بنانے کے لیے۔ اس علاقے میں بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بزنس اپرچونٹیز ان کو پتہ چل چکا ہے، وہ یہاں پہ وزٹ کر رہے ہیں، آ رہے ہیں۔ تو ہم سب کا جو کاروباری کمیونٹی ہے، آپ سب کا فرض بنتا ہے کہ اپنے آپ کو اس اپرچونٹیز کے لیے تیار کر لیں، ذہنی طور پہ بھی، اور اپنا ہوم ورک مکمل کر لیں، کیونکہ آپ کے علاقے میں انویسٹمنٹ آ رہی ہے، سرمایہ کاری آئے گی، اور آپ جو ہے اس سے فائدہ آپ اپنے ہوم ورک کے حساب سے، جو اپنے پیپر ورک کیا ہوگا اس کے لیے ارلی پریپریشنز ہوں گی، پلانز ہوں گی، اس کے مطابق آپ فائدے اٹھائیں گے۔ تو ایک مرتبہ پھر لاسٹ میں یہ بات کہوں گا کہ جو بھی پروجیکٹس آتے ہیں، جو بڑے پروجیکٹ آتے ہیں، وہ علاقوں کی تقدیر کو بدل دیتے ہیں۔ تو اس میں جو ہے ہر چیز کا ایک مثبت پہلو ہوتا ہے اور ایک منفی پہلو ہوتا ہے، لیکن آپ نے پہلے مثبت پہلو کو دیکھنا ہوتا ہے۔ آپ اس چیز کو، اس بڑے پروجیکٹ کو مثبت دل سے، مثبت سوچ کے ساتھ اپنائیں، اور اپنے علاقے کو جو ہے آپ کتنا اس سے مستفید کر سکتے ہیں، اس کی اب آپ کے اوپر ہے، نوجوانوں کے اوپر ہے۔ جو ابھی نوجوان جو بزنس میں آ رہے ہیں، جو سوچ رہے ہیں، اب آپ کے لیے یہ ایک ہب بننے جا رہا ہے۔ شرکپور ایک طرف جو کراچی جو لاہور موٹر وے ہوگی، دوسری طرف پیچھے ملتان روڈ ہوگا، اور آپ کے شرکپور میں بہت بڑا انٹرچینج ملے گا، اور اس کے ساتھ جو ہے شرکپور سے لاہور جو روڈ ہے، یہاں پر آلریڈی 20 سے 22 برانڈ جو ہیں سوسائٹیز کے آ چکے ہیں، بہت بڑے بڑے برانڈ آ چکے ہیں۔ تو بحریہ ٹاؤن سے جو کمیونیکیشن ہوگا شرکپور کا، وہ 5 سے 6 منٹ کا ہوگا۔ تو آپ سوچیں کہ ساری دنیا جو ہے جو گھوم کے شرکپور روڈ پہ آتی ہے، وہ بحریہ سے سیدھا آپ کے شرکپور میں لال پلی کے مقام پر انٹرچینج سے یہاں سے اترے گی، اور اس کے پھر بعد اس کے بعد آگے کو جائے گی، اور جو شرکپور جو سوسائٹیز ہیں، بڑے بڑے برانڈز ہیں، ان میں داخل ہوگی، اور ان کی پہلی جو اسٹے ہوگا وہ شرکپور ہوگا۔ تو پھر ان کی پہلی کوشش بھی وہ لوگ کریں گے، بزنس مین جو آئیں گے، باہر سے انویسٹرز آئیں گے، کہ وہ نیئرسٹ آف شرکپور جو ہیں وہ اپنے پروجیکٹس کو کھولیں، اپنی سرمایہ کاری کریں، ڈفرینٹ بہت سارے شعبوں میں سرمایہ کاری ہوگی، اور یہ شرکپور کے لیے بہت بڑا ہی اپرچونٹی ہے۔ تو اب یہ دیکھنا ہے کہ میرے شہر کے لوگ اس سے فائدہ کتنا اٹھاتے ہیں، اور میں چاہوں گا کہ میرے شہر کے لوگ مثبت طریقے سے زیادہ اس سے فائدہ اٹھائیں، اور اس علاقے میں آنے والی سرمایہ کاری کو کھلے دل کے ساتھ اور ایک پازیٹیو مائنڈ کے ساتھ اس کے لیے ورک کریں، اور اس کے لیے تیاریاں کریں۔ تو اس سے آپ کی ترقی اور خوشحالی کا دور شروع ہوگا۔ جب آپ خوشحال ہوں گے تو یہ ملک خوشحال ہوگا۔ اس کے ساتھ مجھے اجازت دیں، اور اگلی جو فیڈ بیک ہے، اگلی جو انفارمیشن ہے، وہ بھی آپ کے ساتھ جلد شیئر کروں گا، اور بہت سارے دوستوں کی جو پوڈ کاسٹ ہیں، انٹرویوز ہیں، وہ بھی ہم شیئر کریں گے۔ تو مجھے دیں اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔